इस्लाहात की बदौलत पाकिस्तानी मईशत मुस्तहकम हो रही है। वजीर आजम की MD IMF क्रिस्टालिना जॉर्जिवा से गुफ्तगू। वजीर आजम से आलमी बैंक के सदर अजय बंगा की भी मुलाकात। कहा, रिफॉर्म्स ने पाकिस्तान को मैक्रो इकोनॉमिक इस्तेहकाम की तरफ गामजन कर दिया। अब कोई बेवाओं यतीमों की जमीन पर कब्जा नहीं कर सकेगा। मरियम नवाज का जमीनों पर नाजायज कब्जे छुड़ाने के लिए कानून साजी का ऐलान। कहा, अलहदा अदालतें बनेंगी, फैसले 90 दिन में होंगे। और बलूचिस्तान हाई कोर्ट ने अख्तर मेंगल पर सफरी पाबंदी को गैर कानूनी करार दे दिया। नाम PNIL से निकालने का हुक्म। वफाकी हुकूमत को अख्तर मेंगल से सफरी पाबंदी फौरी हटाने की हिदायत। पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात में गर्मजोशी, नई मंजिल नए रास्ते। वजीर आजम शहबाज शरीफ की अमरीकी सदर से गैर रस्मी मुलाकात। नायब वजीर आजम इसहाक डार भी मौजूद थे। खुशगवार जुमलों का तबादला। शहबाज शरीफ आज डोनाल्ड ट्रंप के शाइये में शिरकत करेंगे। कल वाशिंगटन में डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात तय। आला हुकाम भी साथ होंगे। दो तरफा ताल्लुकात, तिजारत और सरमायाकारी समेत इलाकाई और बैनुल अक़वामी उमूर पर तबादला ख्याल किया जाएगा। वजीर आजम की अमीर कतर, उर्दन के शाह अब्दुल्ला और इंडोनेशिया के सदर से भी गैर रस्मी मुलाकातें। कुवैत के वली अहद सबा अल खाली से भी मिले। शहबाज शरीफ 26 सितंबर को जनरल असम्बली से अहम खिताब करेंगे। फलस्तीन और मकबूजा कश्मीर के मजलूम अवाम का मुकदमा दुनिया के सामने रखेंगे। इलाकाई सलामती, दहशतगर्दी और इस्लामोफोबिया भी तकरीर का हिस्सा होगा। वज़ीर आज़म से MD IMF क्रिस्टलिना जॉर्जिवा की मुलाकात। शहबाज शरीफ का तामीरी शराकतदारी और बरवक्त हिमायत का इतराफ़। कहा, इस्लाहात की बदौलत पाकिस्तान मईशत मुस्तहकम हो रही है। वज़ीर आज़म से आलमी बैंक के सदर अजय बांगा की भी मुलाकात। शहबाज शरीफ ने जामे इस्लाहाती एजेंडे से आगाह किया। शोबा तवानाई में इस्लाहात, निजकारी और माहौलियाती तब्दीलियों से बचाव के इक़दाम शामिल। वज़ीर आज़म ने कहा, रिफॉर्म्स ने पाकिस्तान को मैक्रो इकनॉमिक इस्तेहकाम की तरफ गामजन कर दिया। कंट्री पार्टनरशिप फ्रेमवर्क के तहत आलमी बैंक पाकिस्तान को $40 अरब देगा। गजा में अब जंग बंद हो जानी चाहिए। फलस्तीन को तस्लीम करना हमास के लिए जबरदस्त इनाम होगा। मज़ाहमती तंजीम तमाम यरगमालियों को रिहा करे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का जनरल असम्बली से खिताब। कहा, अक़वाम मुत्तहिदा ने अमन के लिए कोई किरदार अदा नहीं किया। जंग बंदी के मौके पर आलमी इदारा कहाँ था? इस्लाहात करेंगे। ईरान खित्ते में दहशतगर्दी का जिम्मेदार, कभी जौहरी हथियार बनाने नहीं देंगे। भारत रूसी तेल खरीदकर प्यूटन को मजबूत कर रहा है। यूरोपीय ममालिक की जानिब से खरीदारी भी शर्मनाक। चीन भी यूक्रेन जंग का बड़ा सहूलतकार है। अमरीकी सदर की फिर रूस पर भारी टैरिफ की वार्निंग। ट्रंप का बड़े फोरम पर भी पाक भारत समेत 7 जंगें रुकवाने का तज़किरा। सदर ट्रंप ने क्लाइमेट चेंज को फरेब करार दे दिया। माहौलियाती माहिरीन पर शदीद तनकीद। टेलीप्रॉम्प्टर खराब होने पर ट्रंप का इजहार नाराजगी। गजा में अमरीका की पॉलिसी नाकाम। 2 बरस की जंग के बाद भी हमास को ख़त्म न कर सके। फ्रांसीसी सदर ने ट्रंप के सामने बैठकर अमरीका और इसराइल की नाकामियां गिनवा दी। सदर डोनाल्ड ट्रंप नोबेल इनाम चाहते हैं तो गजा जंग रुकवाएं। मैक्रोन का मशवरा। कहा, फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम करना हमास को फ़ायदा पहुँचाना नहीं। अगर इसराइल ने पाबंदियाँ लगाईं तो जवाब देने के लिए तैयार हैं। कत्लेआम पर खामोश नहीं रहेंगे। तुर्क सदर की आलमी बरादरी का ज़मीर जगाने की कोशिश। जनरल असम्बली इजलास से खिताब के दौरान गजा में भूख से बिलखते बच्चों की तस्वीर दिखा दी। कहा, मासूम फलस्तीनियों के कत्लेआम में मुलव्वस इसराइल को दूसरों की खुद मुख्तारी की परवाह नहीं। फलस्तीनी रियासत का तस्वुर दफन करने की कोशिश की जा रही है। अमन के हसूल का वक्त आ गया। कश्मीरियों के हक के खुद इरादियत का भी मुतालबा। उर्दन के शाह अब्दुल्ला ने कहा, फलस्तीनी रियासत को तस्लीम करना इनाम नहीं, फलस्तीनियों का हक है। अमीर कतर शेख तमीम बिन हमद अल सानी ने दोहा पर इसराइली हमला रियासती दहशतगर्दी करार दे दिया। न्यूयॉर्क में OIC राब्ता ग्रुप बराए अफगानिस्तान का पहला इजलास। अफगानिस्तान के साथ तिजारत और बैंकारी के निज़ाम को बहाल किया जाए, इसहाक डार की तजवीज़। अफगान सरजमीन पर दहशतगर्द ग्रोहों की मौजूदगी पर तशवीश का इजहार। कहा, अफगानिस्तान में मौजूद दहशतगर्द खित्ते के अमन और सलामती के लिए खतरा हैं। सरहद पार दहशतगर्दी के खिलाफ ठोस इक़दाम नागुज़ीर हैं। नायब वज़ीर आज़म से लिथुआनिया के क़ायम मक़ाम वज़ीर ख़ारजा की मुलाकात। दोनों ममालिक के दरमियान दोहरे टैक्स से बचाव और माली बदउनवानी की रोकथाम के कन्वेंशन पर दस्तखत।
اب کوئی بیواؤں یتیموں کی زمین پر قبضہ نہیں کر سکے گا، مریم نواز کا زمینوں پر ناجائز قبضے چھڑانے کے لیے قانون سازی کا اعلان، کہا علیحدہ عدالتیں بنیں گی، فیصلے 90 دن میں ہوں گے، پنجاب میں امن قائم کر دیا، خواتین کو ہراساں کرنے والا اپنے انجام کو پہنچ جاتا ہے، ناجائز منافع خوری کسی صورت برداشت نہیں، گندم، آٹا، سبزی اور روٹی کی سرکاری قیمت کو یقینی بنانا ہے۔ لاہور میں پنجاب انفورسمنٹ اینڈ ریگولیٹری اتھارٹی کی پاسنگ آؤٹ پریڈ، وزیر اعلیٰ پنجاب نے معائنہ کیا، افسران میں اعزازات تقسیم کیے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ سے امریکی ناظم الامور نیٹلی بیکر کی ملاقات، سیلابی صورتحال، فوڈ سیکیورٹی اور کیٹی بندر منصوبے پر بات چیت، توانائی، سیکیورٹی تعاون اور سرمایہ کاری پر تفصیلی گفتگو۔ کراچی کے منصوبوں کو سیاست کی نظر کیا جا رہا ہے، گرین لائن کے لیے وزیر اعظم سے فنڈز منظور کرائے لیکن میئر کو پسند نہیں آیا، بی آر ٹی پر کام روکنے کے لیے این او سی کا بہانہ کیا گیا، فاروق ستار کی تنقید، کہا پیپلز پارٹی حکومت سے عوام کے لیے ریلیف کی کوئی توقع نہیں۔ کنگ حمد انسٹیٹیوٹ آف نرسنگ اینڈ ایسوسیٹڈ میڈیکل سائنسز کا افتتاح، جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد مرزا مہمان خصوصی، تقریب میں کمانڈر بحرین نیشنل گارڈ جنرل شیخ محمد بن عیسیٰ بن سلمان الخلیفہ بھی موجود تھے۔ جنرل ساحر شمشاد مرزا کا بحرین کے شاہ حمد بن عیسیٰ الخلیفہ سے اظہار تشکر۔ دریائے سندھ کوٹری کے مقام پر درمیانے درجے کا سیلاب، کوٹری بیراج پر پانی کا بہاؤ 3,98,000 کیوسک، ٹھٹھا میں سجاول پل کے قریب کئی دیہات سیلابی پانی کی لپیٹ میں، سرجانی بچاؤ بند پر متاثرین مشکلات کا شکار، امداد کی اپیل، گاؤں یار محمد اور اللہ ڈینو میر بھر میں 100 سے زائد گھر زیر آب۔ سندھ کے 14 اضلاع کی 28 نشستوں پر ضمنی بلدیاتی انتخابات کے لیے ووٹنگ جاری، پولنگ کا مقررہ وقت ختم ہونے میں 1 گھنٹہ باقی، سیکیورٹی کے سخت انتظامات، کراچی کے 3 اضلاع میں پیپلز پارٹی اور جماعت اسلامی کے امیدواروں کے درمیان سخت مقابلہ متوقع۔ پب جی گیم سے متاثر ہو کر گھر والوں کا قتل، لاہور کی سیشن کورٹ نے ملزم علی زین کو 100 سال قید کی سزا سنا دی۔ علی زین نے 2022 میں والدہ، بھائی اور 2 بہنوں کو قتل کیا تھا۔ غزہ سٹی پر اسرائیلی فوج کا 2 اطراف سے حملہ، قابض فورسز کا القدس اسپتال کا محاصرہ، الشفا اسپتال سے صرف 500 میٹر دور اردن نے اپنا فیلڈ اسپتال بند کر دیا، سینکڑوں مریضوں اور زخمیوں کی جان خطرے میں، 24 گھنٹے کے دوران مزید 38 فلسطینی شہید، تعداد 65,382 ہو گئی۔ گلوبل سمود فلوٹیلا پر اسرائیل کے ڈرون اور کیمیائی حملے، 4 کشتیوں کو نشانہ بنایا گیا، شرکاء سفر جاری رکھنے کے لیے پرعزم۔ ایشیا کپ کے سپر 4 مرحلے میں پاکستان کی پہلی کامیابی، شری لنکا کو 5 وکٹ سے شکست دے دی، 134 رنز کا ہدف، محمد نواز نے 18ویں اوور میں 3 چھکے لگا کر کامیابی دلائی، حسین طلعت اور محمد نواز نے ناقابل شکست 58 رنز کی میچ وننگ پارٹنرشپ، محمد نواز 38 اور حسین طلعت 32 رنز بنا کر ناٹ آؤٹ، ابرار احمد اور حسارنگا نے ایک دوسرے کے جشن کا انداز کاپی کر کے میچ کی خوبصورتی کو بڑھا دیا۔ ایشیا کپ میں شاندار بولنگ کا انعام، اسپنر ابرار احمد کی T20 کے ٹاپ 5 بالرز میں انٹری، 12 درجے ترقی کے بعد 4تھے نمبر پر آ گئے، شاہین شاہ آفریدی کی 2 درجے ترقی کے بعد 25ویں اور حارث رؤوف کی 9 درجے ترقی کے بعد 28ویں پوزیشن، بیٹرز میں صاحبزادہ فرحان کی 31 درجے لمبی چھلانگ 24واں نمبر۔ ایشیا کپ کے فائنل تک رسائی کی جنگ میں آج بھارت اور بنگلہ دیش کی ٹیموں میں زور کا جوڑ پڑے گا، دونوں ٹیمیں سپر 4 مرحلے میں 1-1 میچ جیت چکی ہیں، بھارت نے پاکستان اور بنگلہ دیش نے شری لنکا کو ہرایا تھا۔